अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अहमद रियाज बलोच और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान। आज सुप्रीम कोर्ट में गुज़िश्ता 2 दिनों से इलेक्शन की तारीख के हवाले से मुसलसल समाअत जारी थी और अभी से कुछ देर पहले यानी शाम 6 बजे के करीब, पौने 6 बजे के करीब सुप्रीम कोर्ट ने समाअत मुकम्मल करते हुए इस पे यानी कि आज ही के दिन फैसला सुनाने का इशारा दे दिया और ये भी कह दिया कि इस हवाले से कोई टाइम मुकर्रर नहीं करते। लेकिन यहाँ पे ये बताना बहुत ज़रूरी है कि ये फैसला क्यों कर किया गया और उन्होंने टाइम क्यों नहीं दिया, क्योंकि माजी में ये देखने को मिला है कि जब भी अदालतों की तरफ से कोई तारीख का ऐलान किया जाता है, किसी टाइम का ऐलान किया जाता है, तो जो अदालत का दिया हुआ टाइम है उस पर सुनवाई जो है वो मुकम्मल नहीं होती और उसमें अदालत को फिर बाद में माजत करनी पड़ती है। तो आज अदालत ने इस हवाले से अपने जैसर को तब्दील किया और अदालत ने ये कह दिया कि आज ही फैसला ज़रूर सुनाएंगे लेकिन टाइम का ऐलान नहीं कर रहे। है इस हवाले से हम बारहा अपनी पुरानी वीडियोस में आपको ये बताते रहे कि मुल्क में जो सूरत हाल पैदा हो रही है, होने वाली है, जब ऐसी सूरत हाल पैदा नहीं हुई थी तब भी हमने ये आपको बताया था कि जो सूरत हाल पैदा हो रही है या होने वाली है उसमें अगर कहीं पे कोई बीच में सुलह सफाई करवाने वाला या बीच में मामलात तय करवाने वाला ना रहा तो ये मुश्किल तरीन मामलात हो जाएंगे। और वैसा ही हुआ, जैसे मेरा इशारा इस्टेब्लिशमेंट की तरफ है और चूंकि मैंने आपको कहा था कि इस्टेब्लिशमेंट अगर गैर जानिबदारी मुकम्मल तौर पे इख्तियार कर लेती है तो उसमें यकीनन ये होना था कि आज इस्टेब्लिशमेंट ही इन्हें बिठा के, या जैसे एक वो भी हमारा मतलब एक अदारा है, जैसे रियासत के सतून हैं ये, जिसमें एक सतून मीडिया भी है, तो हम खैर किसी भी तरीके से ऐसे कोई बैठ के बात की जा सकती थी। लेकिन बदकिस्मती से सियासतदानों ने अपने अंदर तो लचक पैदा की नहीं, लेकिन एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से भी इस वक्त चूंकि वो शदीद तनकीद का शिकार हैं तो उस वजह से एस्टेब्लिशमेंट भी इसमें अपना किरदार अदा करने से माजत है और मतलब ये अब फैसला बिलाहिर आ गया सुप्रीम कोर्ट पर। और चूंकि ये याद रहे कि इस पे जितने भी मामला पहले हुए हैं उसमें लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से बाकायदा तौर पे तारीख देने का ऐलान भी कर दिया गया है, लेकिन उससे भी तस्लीम नहीं किया गया। उस पर आज जो सुनवाई हुई उसके हवाले से हम आपको मुकम्मल तौर पे अपडेट कर देते हैं। लेकिन ये भी बात याद रखिएगा कि जो आज समाअत हुई इसमें जो मुतवक्के तौर पे रिजल्ट आना बाकी है उसमें उम्मीद ये की जा रही है अदालत उस्मा की तरफ से कि इसमें अदालत जो सुप्रीम कोर्ट है वो तारीख नहीं देगी और इसमें अनलेस के जो उनके दूसरी जमातों के सियासी जमातों के वकला हैं वो इसमें अपने अपने उन्हें मौका दिया गया कि अपने अपने लीडरान को फ़ोन करें, अपने अपनी क़यादत को फ़ोन करें और पूछें कि क्या तारीख मुनासिब है। लेकिन चूँकि इस एक पूरे मामले को खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब की असम्बलीज़ को टूटे हुए तकरीबन 30 से ऊपर दिन हो चुके हैं, तो इस हवाले से अभी तक ना गवर्नर तारीख दे रहे हैं ना इलेक्शन कमीशन तारीख दे रहा है, तो असम्बलियाँ टूट चुकी हैं और वहाँ पे केयर टेकर सेटअप चल रहा है। तो ये तो बात पत्थर पर लकीर है कि इंतखाबात को तो 90 दिन के अंदर ही होना चाहिए। अब अगर यहाँ पे अदालत जो कि ऑलरेडी एक मुतनाज़ अदालत मतलब बन चुकी थी, जिसमें बाद में गुड जस्टिस इख्तियार करते हुए जस्टिस एजाजुल एहसन साहब ने और मुज़ाहिर अली नकवी साहब ने अपने आप को इस केस से विड्रॉ कर लिया और उसके बाद 2 मजीद जजेस ने अपनी शमूलियत जो है वो चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सवाबदी देते हुए उन्होंने कहा जी कि ठीक है, अगर आप कहते हैं तो बैठ जाते हैं, अगर आप नहीं कहते तो नहीं बैठते। तो ये सारा का सारा जो मामला चल रहा था इसमें तनाज़ात खड़े हो रहे थे, जिसमें मुस्लिम लीग नून की तरफ से और पीपल्स पार्टी के बिलावल भुट्टो की तरफ से बहुत ही शदीद किस्म की तनकीद, जो कल का बयान है बिलावल भुट्टो साहब का, उस पर उन्होंने बाकायदा तौर पे ये भी कह दिया जी कि हम नैब के कवानीन में अदलिया के भी मामला डाल देते हैं। तो बेसिकली वो एक अदालतों से एक अपने रंज और गुस्से का इजहार कर रहे थे। लेकिन जो भी होना है
دیکھیں اگر ریاست میں صرف اور صرف سیاستدان ہی ہیں تو پھر سیاستدانوں کو چاہیے کہ وہ آپس میں بیٹھ کے بات کریں. اگر سیاستدانوں کے علاوہ اگر وہ سمجھتے ہیں، خیر ایسا تو ہے نہیں، ریاست میں تو آپ کی کورٹس بھی شامل ہیں، آپ کے ادارے بھی شامل ہیں، لیکن اگر وہ غلط فہمی کا شکار ہیں اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ صرف سیاستدان ہی فیصلہ کر سکتے ہیں تو وہ بیٹھ کے کر لیتے. اب 30 دن سے اوپر ٹائم ہو گیا لیکن بدقسمتی سے تاریخ نہیں آ رہی، الیکشن ناگزیر ہے، 90 دن کے اندر ہی ناگزیر ہے. تو خیر اب قصہ مختصر یہ کہ آج جو عدالت میں سنوائی ہوئی ہے اس کے حوالے سے جو اہم تر تفصیلات ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر لیتے ہیں. اور میں یقیناً اس بات کو دہرانا چاہتا ہوں کہ عدالت پھر انہیں کہے گی اپنا فیصلہ سنانے میں جو میری ناقص رائے ہے یا جو میرے ابھی تک خبریں میرے تک پہنچی اور گردش کر رہی ہیں ان کی بنا پر اپنا فیصلہ کر رہا ہوں. میرا قطعاً مقصد کسی کورٹ کی پروسیڈنگ پہ اثر انداز ہونا نہیں ہے، لیکن میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ عدالت یہی کہے گی کہ یہ 60 دن جو باقی ماندہ 60 دن ہیں اس میں آپ 10 دن کے اندر اندر کوئی بھی تاریخ دے دیں، یعنی کہ جو 90 دن کا معاملہ ہے اس کے اندر اندر کوئی تاریخ دے دیں. آپ کے پاس 5 دن ہیں یا آپ کے پاس 10 دن ہیں، لیکن آپ نے تاریخ دے دینی ہے. تاریخ اگر جو سپریم کورٹ ہے، آنریبل سپریم کورٹ اگر وہ دیتی ہے تو شاید یہاں پہ بھی سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ معذرت کے ساتھ نوٹنگی شروع کر دیں کہ نہیں جی یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، یہ ہو گیا، یہ فلاں ڈیم. خیر میں نے آپ کو اس پہ اپنا اوپینین دے دیا ہے کہ یہ اگر سپریم کورٹ تاریخ کا اعلان کر بھی دیتی ہے تو شاید سیاسی جماعتوں کو وہ قابل قبول نہ ہو. اور میرے تک ابھی تک جو میرے ناقص رائے میں بات ہے وہ یہی ہے کہ اب بھی عدالت صرف انہیں دنوں کا ٹائم دے گی کہ ان دنوں کے اندر آپ کوئی بھی تاریخ دے کے ہمیں وہ سبمٹ کروا دیں. خیر جی اب یہاں پہ ایک کیس کے اسی کیس میں سلمان اکرم راجہ جو ہیں وہ صدر پاکستان عارف علوی صاحب کے وکیل تھے. ان پہ جب یہ بات کی جا رہی تھی کہ جی صدر نے اپنا تاریخ دے کر آئین کی خلاف ورزی کی تو انہوں نے 57(2)B کا ریفرنس دیا اور انہوں نے کہا جی کہ چونکہ وہاں سے تاریخ نہیں آ رہی تھی تو میں نے اپنا اختیار استعمال کیا. لیکن اگر عدالت عظمیٰ سمجھتی ہے کہ یہ فیصلہ ٹھیک نہیں تو ہم اپنے یہ مطلب جو تاریخ دی ہے اسے واپس لینے کو تیار ہیں. ایک تو بات یہ ہو گئی. اب دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ چونکہ مطلب وہ ایک خلاف آئین ایک تصور کی جا رہی ہے یا دوسری جماعتوں سے خلاف آئین کہہ رہی ہیں تو آرٹیکل 6 کی بھی جو ہے وہ بازگشت جاری ہے. تو اس حوالے سے لگتا تو نہیں کہ ایسا کچھ ہوگا، لیکن اگر ہوا تو یہ سیاسی طور پہ ہی ہوگا کیونکہ اگر پریزیڈنٹ ریڈی ہیں اپنی بات کو ریورٹ کرنے کے لیے تو اس میں ہونا نہیں چاہیے. خیر جی اور اس حوالے سے جو دوسرے وکلاء تھے جو JUI کے وکلاء تھے اور جو پیپلز پارٹی کے اور نون لیگ کے وکلاء تھے انہوں نے اپنے اپنے جو بحث میں جو بھی پوائنٹس تھے وہ سارے دے دیے. اب بات یہ ہے جی کہ یہ اب فیصلہ چیف جسٹس کی مرہون منت ہے اور چیف جسٹس نے یہ فیصلہ کرنا اپنے 4 یعنی کہ ان کو شامل کر کے 5 رکنی بینچ کے ذریعے کہ اب کیا کرنا ہے. اور اس میں جو ہمیں لگتا ہے وہ یہ لگتا ہے کہ تقریباً اس میں کو گھنٹے 2 لگ جائیں گے. ہے جی اس میں چیف جسٹس آف کورس عمر عطا بندیال ہیں، اس کے علاوہ جسٹس منصور علی شاہ ہیں، بہت کریڈیبل آدمی ہے. جسٹس جمال سندھو ہیل ہیں، وہ بھی کریڈیبل آدمی ہے، سارے کریڈیبل ہیں. لیکن چونکہ جو مظاہر علی نقوی اور اعجاز الاحسن پہ انگلیاں اٹھ گئی تھی تو انہوں نے بینچ سے اس کو الگ کر لیا. اور اس کے علاوہ جسٹس منیب اختر ہیں اور جسٹس محمد علی ظفر صاحب ہیں جنہوں نے اس کیس کو فائنلی پروسیڈ کرنا ہے. تو دیکھتے ہیں جی فیصلہ کیا آتا ہے. لیکن میں نے اپنے جو مطلب اوپینین تھی وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہے. اور چونکہ گورنر کے پی نے ہی اپنا پنجاب کے پی اسمبلی توڑی تھی تو پوائنٹس یہ ریز کیے گئے ہیں کہ انہیں ہی الیکشن کی تاریخ دینی ہے. تو دیکھتے ہیں کیا فیصلہ آتا ہے. اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر رہے. اللہ تعالیٰ پاکستان کو آنے والے دنوں میں اچھی ڈگر پہ اچھے ٹریک پہ چلتا دیکھے. احمد ریاض بلوچ کو دیجیے اجازت. اللہ نے